भारत को मैशियत और सिफारतकारी के मैदान में मजीद धचका। अमरीकी सदर का भारत पर इजाफी टैरिफ लगाने का ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, भारत न सिर्फ रूस से बड़ी मिकदार में तेल खरीद रहा है बल्कि इस तेल का बेशतर हिस्सा ओपन मार्केट में बेचकर मुनाफा भी कमा रहा। भारत को कोई परवाह नहीं यूक्रेन में रूसी जंगी मशीन कितने लोगों को मार रही, इसी वजह से अब भारत पर टैरिफ में भी इजाफा करेंगे। फील्ड मार्शल की जेर क़यादत पाकिस्तान नए दौर में दाखिल। दुनिया मोतरफ। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट के मजमून में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खिराज तहसीन कहा गया। फील्ड मार्शल पाक अमरीका ताल्लुकात को नई जहत दे रहे हैं। पाकिस्तान पर 19%, भारत पर 25% अमरीकी टैरिफ नई तिजारती हिकमत अमली की झलक है। अमरीका का पाकिस्तान से असलहा और इंसदादी दहशतगर्दी ताउन की बहाली पर गौर। भारत से तनाज़ा के बाद फील्ड मार्शल की मकबूलियत में इजाफा हुआ। गैर मुल्की दबाव के बावजूद फील्ड मार्शल ने भारत के खिलाफ जवाबी कार्रवाई की। चीन और खलीजी मुल्कों के साथ मुतवाज़िन ताल्लुकात बरकरार रखे। 5 अगस्त यौम इस्तेहसाल कश्मीर। पूरी पाकिस्तानी कौम आज कश्मीरियों से इज़हार यकजहती करेगी। मकबूजा वादी में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की कॉल पर आज हड़ताल होगी। आज़ाद कश्मीर में आज भारत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे और रैलियाँ होंगी। भारत के 5 अगस्त 2019 के गासिबाना इक़दाम के खिलाफ भरपूर एहतजाज किया जाएगा। मकबूजा वादी में भारतीय मुजालिम और कैदोबंद की कार्रवाइयों के खिलाफ आवाज़ उठाई जाएगी। भारत जम्मू और कश्मीर पर कब्जा किसी सूरत बरकरार नहीं रख सकता। खित्ते में देरपा अमन के लिए मसला कश्मीर का हल नागुज़ीर है। तनाज़ा कश्मीर का मुनसिफाना हल पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का अहम सतून है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर पैगाम। कहा, 5 अगस्त 2019 के भारतीय गैर कानूनी इक़दाम की मज़म्मत करते हैं। भारत ने आलमी कानून, असूलों और किरारदादों की खिलाफ वर्जी की। मकबूजा जम्मू और कश्मीर के आबादियाती ढांचे और सियासी मंजरनामे को तब्दील करने की साजिश की गई। 5 अगस्त यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौके पर ISPR का नया नगमा जारी। इंसानों के जहां में के उन्वान से नगमे में कश्मीर की जद्दोजहद आज़ादी को सलाम और भारतीय जुल्म के खिलाफ एक गूंजदार पैगाम। भारतीय मुजालिम की वजह से जिन्न नज़ीर वादी कश्मीर आज भी शोरों में जल रही है। अपने लहू से हक की दास्तान लिखने वाले कश्मीरियों का भारत के तसल्लुत से आज़ादी लेने का आज़म। नगमे में कश्मीरियों को हक खुद इरादियत लेकर देने के पाकिस्तान के अज़्म की तर्जुमानी। पाकिस्तान भारत के आइन में खुद साख्ता तरामीम को मुस्तरद करता है। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर आज पूरे मुल्क में 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की जाएगी। वज़ीर अमूर कश्मीर अमीर मुकाम की ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमाओं के साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। अमीर मुकाम ने कहा, भारत मकबूजा कश्मीर में मुजालिम ढा रहा, हजारों कश्मीरियों को शहीद किया गया। मसला कश्मीर हल किए बगैर खित्ते में अमन का क़याम मुमकिन नहीं। PTI की आज एहतजाज की कॉल। अरकान पार्लियामेंट इस्लामाबाद तरफ। पार्टी के सेनेटर्स और अरकान कौमी असम्बली के अडयाला जेल के बाहर एहतजाज का प्लान। अरकान सूबाई असम्बली को अपने हल्कों में एहतजाज की हिदायत। रावलपिंडी में जिला इंतजामिया ने 7 रोज के लिए दफ़ा 144 नाफिज कर दी। इज्तिमा, रैली, धरने, जलसे और जुलूस पर मुकम्मल पाबंदी। सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल ने मुमकिन एहतजाज के पेश नज़र इजाफी सिक्योरिटी मांगी। वाक़ियात हमने तो नहीं किए। आज आपकी कन्विक्शन 1.25 साल बाद हुई है। आपने जो हमले किए सारे चेहरे शनाख्त किए जा सकते हैं। कौन सा इंसाफ का कत्ल है? 9 मई को आपने शोधा की यादगारों को मस्मार किया। आपने 9 मई को कैप्टन कर्नल शेर खान के मुजस्मे को जमीन पे गिरा के ठुड्डे मारे। तो 9 मई का जवाब हमने देना है। 9 मई किया था तो भुगतना तो पड़ेगा। इनको सही तकलीफ हो रही है। 9 मई को अहम तनसीबात और शहदा की यादगारों पर हमले किए गए। जो लोग 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस हैं उनको भुगतना पड़ेगा। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। बोले, 9 मई हमलों के 1.5-2 साल बाद कानून के मुताबिक सजाएं हुई। ऐवान में शोर ना मचाएं, अदालतों में जाएं। वज़ीर कानून आज़म तारड़ बोले, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हमेशा मिल बैठने की बात की। निज़ाम नारे लगाने से नहीं, मिल बैठ कर बात करने से ठीक होगा। अपनी गलतियों का एतराफ़ करने तक मसाइल हल नहीं होंगे।
پی ٹی آئی کی تحریک ایک دن کے احتجاج میں بدل چکی ہے، اس کا ماضی اور حال ہے لیکن مستقبل نہیں۔ سینیٹر عرفان صدیقی کہتے ہیں پی ٹی آئی کے تمام کارڈز ناکام ہو چکے، صرف ناکامی کارڈ بچا ہے۔ وانی صرف ان سے مذاکرات چاہتے ہیں جو پی ٹی آئی سے بات نہیں کرنا چاہتے۔ وہ اپنی بنائی ہوئی تباہی کی سرنگ میں داخل ہو چکے، نکلنے کی کوئی راہ نہیں۔ اے پی سی اعلامیے میں بھارت کے خلاف فتح کا ذکر نہ ہونا شرمناک ہے۔ قدرتی آفت کا مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان چونکہ اس ریڈ زون میں ہے، ان 10 ممالک میں کہ جہاں پر یہ آفات بدقسمتی سے آئندہ بھی آتی رہیں گی، ہمیں اس کی تیاری بھی کرنی ہے۔ اور اگر اس کی تیاری نہ کی تو باقی ہم جو بھی کام کر لیں کسی کام نہیں آئے گا۔ اور اس کے لیے وفاقی حکومت، متعلقہ وزارتیں اور گلگت بلتستان کی حکومت نے مل کر اس کے اوپر شبانہ روز کام کرنا ہے۔ موسمیاتی خطرات سے نمٹنے کے لیے پیشگی وارننگ سسٹم کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا گلگت میں متاثرین سیلاب میں امدادی رقوم تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب، بولے پاکستان موسمیاتی تبدیلی سے متاثرہ ملکوں میں فہرست پر ہے۔ وزیر اعظم کا گلگت بلتستان میں انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے 4 ارب روپے کا اعلان۔ رواں ماہ کے اختتام پر آئندہ دورے میں دانش اسکول کا سنگ بنیاد بھی رکھیں گے۔ وزیر اعظم نے گلگت بلتستان میں بارشوں اور سیلاب کے متعلق اجلاس کی صدارت کی۔ وزیر اعظم سے گورنر اور وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کی ملاقات۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ملاقات۔ صوبے کے سیاسی اور انتظامی معاملات پر تبادلہ خیال۔ بلاول بھٹو نے کہا اس سال یوم آزادی کو بھارت کے خلاف جنگ میں جیت کے جشن کے طور پر منایا جائے گا۔ ہندوستان کے خلاف جنگ اور بیانیے کے میدان میں تاریخی کامیابی اس یوم آزادی کی سب سے بڑی خوشی ہوگی۔ سندھ حکومت جشن آزادی کے سلسلے میں خصوصی اقدامات کرے۔ سندھ پولیس پاکستان کی بہترین پولیس ہے۔ سندھ اسمبلی اجلاس میں سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا اظہار خیال، بولے سندھ پولیس نے دہشت گردوں کا بہادری سے مقابلہ کیا، قربانیاں دے کر امن قائم کیا، مشکل کیسز بھی حل کیے۔ وزیر داخلہ ضیاء الحسن نے کہا کچے کے علاقے میں پولیس جوان بہادری سے لڑ رہے ہیں۔ ایوان میں پولیس کے شہداء کو خراج عقیدت کے لیے قرارداد پیش۔ جب کوئی شہید ہو جائے اس کی جو فیملی کے اوپر گزرتا ہے وہ بھی ایک بہت بڑا سامنا ہوتا ہے فیملی کے لیے، ہم نے اس کا بھی خیال رکھنا ہے۔ اس سال ہم نے جو ویلفیئر فنڈ ہے ہمارے شہداء کا، اس کے اندر 1 ارب روپیہ اپنے شہداء کی فیملیز پہ لگایا ہے، اور آگے جا کر انشاءاللہ مزید بھی ہم اس کو بڑھائیں گے۔ ہمارا جو کوٹا تھا بھرتی کا شہداء کے اوپر وہ 5% تھا ASI کا، اس کو ہم نے بڑھا کے 12% کیا۔ خیبر پختونخوا پولیس جن دہشت گردوں سے نبرداشت ہیں وہ عام مجرم نہیں۔ شہداء نے ہمارے مستقبل کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا پشاور میں یوم شہداء کشمیر کی تقریب سے خطاب، کہتے ہیں پولیس کے شہداء کے ورثاء کا بھرپور خیال رکھیں گے۔ 14 اگست کو لوگ اپنے گھروں پر قومی پرچم لہرائیں۔ کراچی میں ایڈوکیٹ خواجہ شمس الاسلام کے قتل کا کیس، مکمل منصوبہ بندی کے تحت کیے جانے والے قتل نے پولیس کو چکرا دیا۔ ملزم عمران افریدی اور دیگر کے نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں شامل۔ تفتیشی ذرائع کے مطابق مرکزی ملزم عمران افریدی واردات کے لیے نکلنے سے قبل بیوی بچوں کو فرار کرا چکا تھا۔ ویڈیو بیان دینے والے ملزم کے چچا کی آخری لوکیشن بھی ضلع دیپ کی سامنے آئی، جبکہ ملزم کے گھر سے ملنے والے فون میں موجود نمبرز بھی بند ہیں۔